अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान एंड हदीस चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम नूरानी क़ायदे की तख्ती नंबर 15 पढ़ेंगे, जिसमें हम तशदीद मार तशदीद पढ़ेंगे। यानी कि एक लफ्ज़ में दो हरूफ के ऊपर तशदीद हो तो उस हर्फ को उन हरूफ को किस तरह से मिलाकर सख्ती के साथ पढ़ते हैं। तशदीद का माना है सख्ती के साथ पढ़ना, ठीक है। तशदीद मतलब शद, जिस हर्फ के ऊपर शद होगी उसको मुशद्दद कहेंगे, और अगर दो हरूफ के ऊपर शद आ जाए तो उनको किस तरह से मिलाकर पढ़ते हैं। आज के इस सबक में, आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम आज ये पढ़ना सीखेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आज की इस वीडियो को सुनने के बाद, याद करने के बाद आप लोग इस काबिल हो सकेंगे कि बग़ैर किसी की मदद के आप लोग ये तख्ती जो है वो आसानी के साथ पढ़ेंगे। और जब ये हरूफ जो हैं कुरान पाक में आएंगे तो आपको पढ़ने में किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी या मुश्किल का सामना करना नहीं पड़ेगा। तो आइए बग़ैर किसी तख़ीर के हम अपना सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या ज़बर ज़ा, यज़, ज़ा ज़बर काफ, ज़क, काफ खड़ी ज़बर का, यज़्ज़क्का। यहाँ दोनों हरूफ को सख्ती के साथ पढ़ना है, ज़ा और काफ। या के साथ मिलाकर पढ़ना है ज़ा को, और ज़ा के साथ मिलाकर पढ़ना है काफ को, और दोनों हरूफ के ऊपर सख्ती करनी है क्योंकि इन दोनों हरूफ के ऊपर शद है। यज़्ज़क्का, यज़क्का नहीं कहेंगे, यज़क्का गलत है, फिर ज़ा की शद नहीं पढ़ी जाएगी। यज़्ज़का इस तरह भी नहीं पढ़ेंगे क्योंकि फिर काफ की शद नहीं पढ़ी जाएगी, ठीक है। दोनों को मिलाकर सख्ती के साथ पढ़ना है, यज़्ज़क्का, यज़्ज़क्का, ठीक है। या ज़बर ज़ाल, यज़, ज़ाल ज़बर काफ, ज़क, काफ ज़बर का, यज़्ज़क्का, रा पेश रू, यज़्ज़क्करू। अब आपने यहाँ पहले लफ्ज़ में ज़ा और ज़ाल दोनों की आवाज़ों में फ़र्क रखना है। ज़ा जो है वो बारीक सीटी वाला हर्फ है, और ज़ाल जो है वो बग़ैर सीटी के। ज़ा बारीक सीटी और ज़ाल बग़ैर सीटी के। यहाँ पढ़ेंगे यज़्ज़क्का, यज़्ज़क्का नहीं पढ़ेंगे, यज़्ज़क्का। और दूसरा है यज़्ज़क्करू, ज़ाल की सीटी नहीं निकलेगी, यज़्ज़क्करू। रा को पुर पढ़ेंगे क्योंकि इसके पेश है, तो पेश और ज़बर वाली हरकत जब हो तो रा जो होती है वो पुर पढ़ी जाती है। हमज़ा ज़बर लाम, अल, मीम पेश दाल, मुद, दाल ज़बर सा, दस, सा ज़ेर, अल मुद्दस्सी, रा पेश रू, अल मुद्दस्सिरु, ठीक है। बाज़ जगह पर मुदस्सिरु है तो मुदस्सिरु नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पर मुद्दस्सिरु, क्योंकि दाल के ऊपर भी शद है और सा के ऊपर भी शद है, तो सख्ती से पढ़ेंगे मुद्दस्सिरु, अल मुद्दस्सिरु। हमज़ा ज़बर लाम, अल, मीम पेश ज़ा, मुज़, ज़ा ज़बर मीम, ज़म, मीम ज़ेर मी, अल मुज़्ज़म्मी, लाम पेश लू, अल मुज़्ज़म्मिलु। यहाँ ज़ा और मीम के ऊपर शद है, इनको सख्ती के साथ तो पढ़ना ही है, ठीक है, लेकिन मीम के ऊपर गुन्ना भी करना है क्योंकि मीम के ऊपर शद है, ठीक है। गुन्ना का बयान है कि नाक की सख्त हड्डी में आवाज़ ले जाकर एक अलिफ की मिकदार के बराबर ठहर कर पढ़ने को गुन्ना कहते हैं। और गुन्ना कब होता है? जब नून और मीम मुशद्दद हों, ठीक है, तब गुन्ना होता है। जब नून और मीम मुशद्दद हों यानी इनके ऊपर शद हो तो गुन्ना होता है। अल मुज़्ज़म्मिलु, जल्दी से नहीं पढ़ना इनको, अल मुज़्ज़म्मिलु, मुज़्ज़म्मिलु इस तरह से नहीं पढ़ना, मीम के ऊपर रुकना है, थोड़ी देर ठहर कर पढ़ने को गुन्ना कहते हैं। गुन्ना करना है, थोड़ी देर ठहर कर
پڑھنا ہے. المزمل. عین ز لام عل، لام ز یا لی، یا ز یا جی، علی، نون زبر ن، علیین. یہاں علامت وقف ہے تو طا بھی ہے اور وقف تام بھی، تو اس لیے یہاں پر وقف کریں گے. علیین. وقف کا ہے کہ آخری حرف جو ہوتا ہے اس کو ساکن کر دیتے ہیں، اس کے اوپر جو حرکت ہوتی ہے اس کو ختم کر کے اس کو ساکن کر دیتے ہیں. علیین. عین ز لام عل، لام ز یا لی، یا پیش واو یو، علیو، نون زبر ن، علیون. یہاں پر بھی وقف تام ہے اور طا بھی ہے، علامت وقف ہے تو یہاں پر بھی وقف کریں گے. علیون. حمزہ زیر نون، ان، نون زبر لام، نل، لام زبر لا، ان اللہ، ذال زیر یا ذی، ان الذی، نون زبر ن، ان الذین. یہاں نون جو ہے وہ بھی مشدد ہے تو یہاں پر بھی غنہ ہوگا. ان الذین نہیں پڑھیں گے، ان الذین. حمزہ زیر لام، لام زبر لام، لام زبر لا، الا اللہ، ذال زیر یا ذی، الا الذی، نون زبر ن، الا الذین. یہاں جو پہلا لام ہے اس کے بعد الف ہے لیکن وہ ہم نہیں پڑھیں گے. کیوں نہیں پڑھیں گے؟ کیونکہ وہ خالی الف ہے. بعض دفعہ خالی الف جو ہے وہ پڑھا جاتا ہے کیونکہ اگلے حرف کے اوپر یہاں شد ہے تو اس کو پہلے حرف کو دوسرے حرف کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے، اس لیے درمیان والے جو خالی الف ہے ان کو نہیں پڑھا جائے گا. میم زیر نون، من، شین زبر را، شر، را زیر نون، رن، نون زبر فا، نفا کھڑی زبر فا، من شر النفا. یہاں 3 حروف ہیں جن کو ملا کر پڑھنا ہے. پہلا حرف ہے را، مشدد حرف ہے را، دوسرا مشدد حرف ہے نون اور تیسرا ہے فا. ان تینوں کو ملا کر پڑھنا ہے سختی کے ساتھ. شر النفاثات نہیں، ٹھیک ہے کہ تینوں میں سے 2 پہ سختی کی، ایک پر نہیں کرنی، تینوں پر سختی کرنی ہے. سا کھڑی زبر سا، تا زیر تی. یہاں نون جو ہے یہاں اس پر اخفا ہوگا. اخفا کے بارے میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے، جس کو نہیں پتا میں اس کا لنک جو ہے غنہ کا اور اخفا کا میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی. جن لوگوں نے ویڈیو نہیں دیکھی ہے وہ جا کر دیکھ لیں. آگے جو ہے حرف اخفا ہے، نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر اخفا حقیقی ہوگا تو یہاں نون پر اخفا ہوگا. من شر النفاثات، من شر النفاثات. فا اور سا کے اوپر ایک الف کے برابر مد ہوگی کیونکہ ان کے اوپر کھڑی زبر ہے. فا زبر عین، فع، عین زبر الف عا، فع آ. لام 2 پیش لام، لام زیر لی، فعال لی. میم زبر الف ما، فعال لما. یا پیش یو، را زیر یا ری، یوری. دال پیش دو، یوریدو. فعال لما یرید. یہاں پہ وقف کرنا ہے تو وقف کریں گے، آخری حرف کو ساکن کر دیں گے. فعال لما یرید. دال جو ہے حروف قلقلہ ہے تو اس میں قلقلہ کریں گے. قلقلہ کا مطلب ہے دوبارہ آواز آنا. یرید، دال کو دبائیں گے نہیں، یرید.
فعال لما یرید۔ صدق اللہ العظیم۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق مکمل ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کا سبق اچھے سے یاد ہو گیا ہوگا۔ اگر نہیں یاد ہوا تو ویڈیو کو بار بار دیکھیں، اس کی مشق کریں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو جلدی سے یاد ہو جائے گا۔ جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور اگر میری ویڈیوز آپ لوگوں کو پسند آتی ہیں تو پلیز لائک، شیئر اینڈ کمنٹ ضرور کیا کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی نیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔